खुशामदीद नाज़रीन, ईद की खुशियाँ ARYQ TV के संग और ARYQ TV पर आपके हमारे हर दिल अजीज़ मेहमान नज़ीर वक़ार अपने अपने शोबे के शाहकार मौजूद हैं माशाल्लाह। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर लिया इस धरती इस वतन को जिस शख्सियत पर नाज है। शोबा नात की बात करेंगे तो इस सब कॉन्टिनेंट की मैं बात करूँगा तो इब्तदा जिन सनाखानों से होती है, सरे फहरिस्त पहली सफ़ में माशाल्लाह खड़े हुए एक सनाखा दुनिया के 562 तरीन मुसलमानों में। मुझे इस बात की भी खुशी है कि नात के शोबे से भी अल्लाह ने किसी को मुंतखब फरमाया। आपके सिवा किसी का इंतखाब पहले भी नहीं हुआ आपसे और ना आपके बाद हुआ। और गुज़िश्ता 13 साल से लगातार दुनिया के 562 तरीन मुसलमान जिनका सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस है ग्लोबली, उनमें एक नात खां का 13 मरतबा नाम आ चुका है और वो जनाब फ़ख्र पाकिस्तान अलहाज मोहम्मद सिद्दीक़ इस्माइल साहब हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देख भाई, ईद मुबारक हो आपको माशाल्लाह। आपको भी मुबारक हो, तमाम हमारे मेहमानों को, हमारे देखने वालों को, सबको ईद उल अज़हा की मुबारकबाद माशाल्लाह। अब ये बताइए, ईद के दिन जानवर कुर्बान होते ही घर के जो बुजुर्ग होते हैं, बड़े होते हैं, वालिद होते हैं, मैंने पहले भी पिछले सेगमेंट में अल्लामा साहब से भी ये बात की, मैंने कहा उनके आवाज़ आती है बड़ी ज़ोर से गरजदार। आपकी तो वैसे इतनी गरजदार आवाज़ है, बंदा मतलब ताब ही नहीं ला सकता। मैं तो अक्सर कहता हूँ जब आप बात करते हैं तो निज़ाम, जब आप शेर पढ़ते हैं तहत में तो हम सरेंडर कर देते हैं, हम कहते हैं नहीं भाई हमारा काम नहीं है। हज़रत की जो आवाज़ की जो एक घन घरज है वो माशाल्लाह बेस और तो आपकी अगर आवाज़ में घर में आवाज़ जाए और इस तरह कहा जाए ओ भाई ओ बेटा कलेजी कहाँ है, ये कुर्बानी वाली, तो फिर तो बस मैं तो डर जाऊँ। मैं तो आप यकीन करें डर के कच्ची ले आऊँ अगर आपकी आवाज़ है। अल्लाह। ये बताइए कि मेरे वालिद भी और हमारे घरों में बड़े बुजुर्ग जो है वो कुर्बानी के, हम तो 365 दिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हमें खिलाता है गोश्त, लेकिन जो इस दिन की बात है ना सिद्दीक़ भाई, वो तो आपको पता है वो तो है नहीं कहीं और। तो आपकी उसी ज़ौक़ से घर में बनवाते हैं कुर्बानी का वो जो कलेजी या गोश्त है पहले दिन अलग सुबह, या फिर क्या होता है माहौल? हमारे यहाँ सिलसिला ये होता है, जी ईद की नमाज के बाद पहले कब्रिस्तान जाते हैं बिल्कुल ठीक। और आते ही हमने कसाई पहले से बुक कर लिए होते हैं, वो हमारे टेरेस के अंदर में ही पहले ही दिन हम कुर्बानी कर लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। छोटे जानवर के, बच्चों के, बकरों की। बिल्कुल ठीक है। तो बस ख्वाहिश यही होती है कि जैसे ही वो कुर्बानी ज़िबा करे तो पहले अंदर से दिल गुर्दे निकाल ले, कलेजी निकाल ले, वो उस पे हल्के घर में लेडीज बनाती हैं, माशाल्लाह, वो खा के फिर हम सोते हैं। ओ हो, फिर तो वो नींद होती है माशाल्लाह। अच्छा, एक आपस की बात है कि आप मेमन हजरात के यहाँ खाने तो होते ही बड़े लजीज और चटपटे हैं। जी जी। मतलब लोग तमन्ना करते हैं कि भाई कोई किसी मेमन के यहाँ दावत हो ताकि खाने की जो लज्जत है। अच्छा, मैंने देखा कि आप के बिरादरी के बहुत सारे लोगों को महसूस किया कि उन्हें खाने से ज़्यादा खिलाने का शौक़ होता है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि उन्हें ये पता होता है यार खिलाने से अल्लाह बड़ा राज़ी होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो सिद्दीक़ भाई ये बताइए कि फिर अभी ईद तो जारी है, तो मैं किस दिन आ जाऊँ, तो क्या मिलेगा? आपका अपना घर है, अरे सुभान अल्लाह, तीनों दिन में जब भी आप चाहें, अल्हम्दुलिल्लाह आप सब दावत, सबको मैं दावत, अल्लाह सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह आप सब मेरे मेहमान। क्या बात है। अच्छा, मैं ये बात तहदीस से नेमत के लिए बताता हूँ कि आज जो यहाँ बैठा हुआ हूँ और दुनिया में माशाल्लाह जाना पहचाना जा रहा हूँ, जाता हूँ आता हूँ, तो उसमें जो है ज़ाहिर माँ बाप की दुआएं भी होती हैं और बहुत मेहरबान करम फरमाने वाले होते हैं, लेकिन जो एक बाकायदा जिसे कहते हैं ना किरदार है वो जनाब हाजी मोहम्मद सिद्दीक़ इस्माइल साहब का है। इनकी शफ़क़त उसमें शामिल है और इनके घर पर मैं गया मुलाकात के लिए, उन्होंने बुलाया, वहाँ मुलाकात हुई। इन्होंने, ये ख़ुद बड़े प्रोफेशनल हैं, आपको नहीं पता, ये महसूस करें, इनको मीडिया का बहुत वसी तजुर्बा है, बहुत, क्योंकि पाकिस्तान टेलीविज़न के दौर के लोग हैं। ये वो लोग हैं आज का इंसान, इन्हें हम सोचते हैं ना बाज़ औक़ात यार अपने वालिद साहब को, बुज़ुर्गों कहते हैं यार आप आउटडेटेड हो गए, ऐसा नहीं है भाई, उनका तजुर्बा आज भी आपसे बहुत ज़्यादा है। इन्होंने एक नज़र में मुझे परख भी लिया और फिर मुझे रिकमेंड भी कर दिया और फिर मुझे हाजी अब्दुर्रऊफ़ साहब ने बुला भी लिया और अब 11 साल भी गुजर गए, 12 साल भी गुजर गए। तो अल्लाह इनको सलामत रखे, हमारे करम फरमा है, हमारे बुज़ुर्ग हैं और बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। वहाँ बैठे हुए खावर नक्शबंदी साहब अभी इनको बुलाते हैं, इनका भी करते हैं बंदोबस्त। कि मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ मेरे कहने का कमाल नहीं है,
अल्लाह ने इनको कुदरती तौर पर इनको माशाल्लाह, काम किया है, ये आपकी इनकी सलाहियतें भी हैं, इन्होंने मेहनत भी की है। कोई शक नहीं, कोई शक अल्लाह ताला ने आज इसको इस मुकाम पर नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। बस हमें इस बात पे फ़ख्र होता है कि हम देखें ना, मैंने जिस तरह आपको जिक्र किया था कि छोटी उम्र में मुझे इतनी बड़ी बड़ी हस्तियों का साथ मिला, इतने बड़े बड़े लोगों की सोबत मिली है, दुआएं मिली है, माशाल्लाह, ये मेरी कमाई है भाई। बेशक। दुनिया में सब कुछ मिल गया ना, वो कमाई नहीं है। कमाई ये है कि आपके बुजुर्ग आपसे राजी हों, अल्लाह बहुत बड़ी बात होती है। अल्लाह आपको सलामत रखे भाई। अली शब्बीर से भी गपशप करेंगे। हमारे अनस करीमी और जैन आशवानी काफ़ी देर से बैठे हुए हैं और मुझे देख रहे हैं, वो वैसे ही देख रहे हैं जैसे मेरा दोस्त जानवर को देख रहा था। नहीं पता, बीच में इन्होंने ऐसे देखा था वैसे। अच्छा, तो क्या सूरत हाल है भाई? क्या है दिल में? ऐसा क्या है जो छुपा रहे हो? ऐसा क्या है जो नहीं बता रहे हो? अनस करीमी, कोई वाक़या ऐसा कोई? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। पहले तो तमाम आप तमाम को मेरी जानिब से ईद बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी मुबारक। खैर मुबारक। बस सलमान भाई, रूटीन जैसा आपने शुरू में जिक्र किया था कि मतलब ईद से एक दिन पहले या 2 दिन पहले जानवर लाना, फिर ईद वाले दिन उसको कुर्बान करते हैं, मतलब एक वो आप भी एक दिन पहले ही लाते हैं? उसी तरह का तो मामला आपका भी वही मिजाज है? होता है। एक एक बड़े घर में ददियाल वाले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ताया वगैरह हैं, वो सारे एक साथ जाते हैं, सही है। मामला लेकर आ जाते हैं और ईद वाले दिन उसको शाम तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल वगैरह करके फिर अपने मामलात में लग जाते हैं। अच्छा, आपकी तरह मेरा एक बच्चा है, भाइयों की तरह है। आपको देख के एक बात याद आ गई। वो ना कसाई लाया कहीं से भाई, ले आया और ऐसे लाया, मतलब नेक्स्ट लेवल लाया ना, बहुत ऊपर के थे वो हवा में थे कसाई, वो बैठे हुए थे। अब वो हाजी साहब वो काट भी रहे हैं सर, और ये रानों के नीचे दबा रहे हो, मतलब काट के पीस रानों के नीचे दबाए जा बहुत बड़ा फन है ये। ये देखें आप, कान को रान के नीचे दबा दबा के रहा। रखना उसमें। ये देखें आप, और वो भी बड़े जानवर का। अरे जानवर, अब वो पीसेस, मतलब रानों से मुत्तसिल पीसेस का काटना और वो लोथड़े वो जो है गायब करना। और वो जानवर भी माशाल्लाह बड़ा था, तो 20-22 मन का जानवर था। अब वो ये जा रहे हैं ये हरकत। मुझे एक दोस्त ने आगे बताया, उसने कहा क्या साहब, कम से कम 28 किलो अंदर किया है, अंदर कर दिया है आपको बता। मैं जो बढ़ने लगा तो हमारे वालिद साहब क़िबला हज़रत जो तशरीफ़ रहे, इनके वालिद के बड़े दरीना रफ़ीक और साथी और दोस्त हैं, मद्दा भी बहुत हैं हज़रत के, हज़रत अबुल मुकर्रम सैयद अशरफ़ी अलजिलानी के बड़े। तो डॉक्टर साहब के हवाले से उन्होंने हमेशा बहुत तारीफ़ी कलिमात, तो वो भी ज़ाहिर है मिजाजन सखी हैं उनकी तरह। तो उन्होंने कहा बेटा बात सुनो, ये गोश्त है बांटने के लिए, तो अगर वो इस तरह कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, उन्हें बोलो हमारी तरफ से इजाज़त है, ले लो, लेकिन इस तरह ना करो कि तुम्हारे लिए वो ना हो। फिर जो लेकर आया था ना अनस भाई जैसा, वो कह रहा नहीं अंकल ये बात नहीं है, कह रहे इनका 12 महीने गोश्त का काम है यार। इनको मतलब ये सोचना चाहिए कि इस वक्त उनको दिया जाए जिनका, सही बात यार जिनका हक है, और ये है तो बहरहाल ये भी होता है। हाँ, तरीन क्या ख्याल है शामिर? पूरे जानवर जमा कर लेते हैं, पूरे पूरा जानवर बना देते हैं। ये तो हाँ। ये हजरत खुद बताते हैं, हाथ का मोटा कीमा। वो बेचारे अपने जो इनकी जो कुर्बानी हो रही है अपनी जो मुस्तहिक को उनको भी देना होता है, रिश्तेदारों में जहाँ जो नहीं कहते कुर्बानी, पहले तो वहाँ देना चाहिए। देना चाहिए of course। आधे से ज्यादा जब गोश्त वो कसाई रख लेगा तो फिर बांटेगा क्या? हाँ सलमान भाई, आप मतलब ईद की आपकी रूटीन्स वगैरह जो आपने बताई, हाँ भाई, मैं जाना आने का वही मामला होता है, तो आप क्या शौक से, आपके घर में भी कलेजी वाला मामला है? हाँ यार, कलेजी का तो अपना माहौल है भाई। वो तो ऐसा है कि आप समझो कि ये मोमेंट की एक्साइटमेंट ऐसी है कि ये पढ़ रहे हो और हवा में सिर्फ खैर कसीर हो, ऐसा मोमेंट है, ऐसी वाह, वाह, खुशी है उसकी। तो सच्ची बात है, मतलब उस गोश्त की एक अपनी लज्जत है। बेशक, अमीर गलत कह रहा हूँ? बिल्कुल ऐसा ही है। इसकी एक अपनी लज्जत है। जैन आशवानी, आप बताइए, वो मुझे आपका मीठी ईद का ठेला तो याद है, अब अभी कोई रेला है तो फिर शाद फरमाएं ईद के वाले। नहीं, अभी तो वही वही इंशाल्लाह माशाल्लाह। शाह साहब ने जैसे बताया, तो कुर्बानी का अभी- सिर्फ बचपन से ही शौक होता था। बस मेरी अम्मी गुस्सा करती थी, अब घर भी आ जाओ, पीछे जानवर के पास ही अखिल, सुबह जो उतरता था ना, मैं रात को अब्बू डांट के साथ लेके जाए ऊपर तो मैं जाऊँ। यार ये बहुत अच्छी बात है, ये उनसियत वाली बात। ये ऐसे फिर जानवर की कुर्बानी अल्लाह पसंद भी बहुत करता है, ऐसी कि है। जिससे आपको प्यार बहुत बात है।
फिर जब ज़िबा हो जाता जानवर फिर दिल नहीं लगता था, नीचे उतरने का दिल नहीं होता था। फिर ज़ाहिर है जब नीचे उतरेंगे तो फिर सब जानवर वगैरह नहीं होते थे। सही बात है, वो जगह पूरी सूनी सूनी हो जाती है। मान भाई यहाँ ये सब बच्चों का यही है कि उनको बुलाना पड़ता है, अच्छा हमारा भी यही शौक वो है। खाने का उनको बताना कुछ, मतलब बेटा आ जाओ खाना खा लो। हमें अपना नहीं पता होता खाने वो उनकी का। बस खिदमत में जानवर लगे को जो हैं। ना अपने टाइम पे खुराक मिल जाए, बल्कि टाइम के एक्स्ट्रा में भी ना बच्चे चाहते हैं कुछ ना कुछ खिलाते रहे जानवर। आमिर, तुमसे मुझे बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस है, क्योंकि जो माशाल्लाह तुम्हारा, अब तुम हमारे सामने के बच्चे हो, हमने तुम्हें इतना सा माशाल्लाह गाते हुए देखा, अब भी तुम सुर में थे। जैसे जैसे तुम बड़े हो रहे हो ना, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एक बड़ा स्टार दुनिया को मिलने वाला है इंशाल्लाह। आप लोगों की नजर इनायत दुआएं अता चाहिए फरमाए इंशाल्लाह, और हो ही जाहिर है, और मजीद अल्लाह ये तो सब जो तरक्कियां अता मेरे वालिद की और मेरे बड़े हाँ जूतियों का सदका है। बेटा, ये याद रखना बड़ों कि का बाप के दुआ बाद है। तुम्हारे बाप ये हैं। बिल्कुल बेशक। और माशाल्लाह मैं माहिर भाई मेरे बेतकल्लुफ दोस्त भी हैं, बिल्कुल बड़ा पुराना एक ताल्लुक है, और लेकिन बाखुदा वो बाप होने का उस बंदे ने हक भी अदा किया। नहीं माशाल्लाह ऐसे ही है। ये मान बहुत भाई ऐसे कम होता है ऐसा। सलमान भाई, उनकी ताहिर भाई की तालीम माशाल्लाह बहुत अच्छी है, बहुत अदबदार बच्चे हैं हमारे इस्माइल भाई, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। बुजुर्गों को अल्लाह ताहिर खुद भाई सलामत रखे। बहुत अच्छे रह रहे हैं, हमसे बड़ी मोहब्बत, वो बड़ी दुआएं देते हैं हमें। सब बड़े लोग जितने भी हैं वो इनकी तरबियत है, ये सब बुजुर्गों की, बस ये इनके लिए दुआ कीजिए बस, और क्या। बस नहीं नहीं, ये हमारा बच्चा है माशाल्लाह, और इंशाल्लाह हम साथ भी हैं, हम भाई हाजिर भी हैं, और माशाल्लाह अल्लाह ने वैसी इज्जत अता फरमाई है। बेशक। ये बहुत बड़ी बात होती है। ये रिवायतें, ये तहजीब, ये सकाफत, ये हमारे खानबादों से मफकूद होती है। हमारे यहाँ देखिए, सबसे सर पहले अदब ही सिखाया जाता था। सही है सर, बिल्कुल यही है बड़े कम खानबादों में भी सही बात। तहजीबें जिंदा हैं कि बाप के चले आने के बाद सलमान भाई, अपना हक अदा करें। असल पापा का जिक्र निकल गया तो पापा की पढ़ी नात आप बोलेंगे तो दो शेर पेश कर। अदब जो ना, ताहिर भाई भी हमारे वालिद साहब भी जो है अदब का बहुत वो करते क्या थे। बात है। जिस यानी कि ये मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि जिनके हमारे जो ताल्लुकात अच्छे नहीं थे ना, वो सलाम दुआ नहीं कर रहे, मगर हमारी तालीम ये थी, उन्हें बेटा सलाम करो। अल्लाह अकबर, नहीं, अच्छी बात। अब्बा वो नाम में पहल कर लो। वो जवाब नहीं आप में देते, पहल करो बेटा ये। वो जवाब दे नहीं दे मगर आप सलाम करो। Include the people who excludes you। वो बात याद आ गई सर, माइकल हार्ट वो तुमसे कता ताल्लुक करे, हाँ, उससे जुड़ो। तुमसे जब थोड़े ये कैफियत हो तो रब तुम्हारे साथ जुड़ता है और तुम्हारी मदद करता है। भाई ये है मेरे आका का वो रास्ता, क्या जुमला है जिस पर चल कर जिंदगी गुजरती है। क्या बात। अपने लिए तो सब जीते हैं ना। हाजी साहब की हमारी दोस्ती 1974-73 की है। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे बड़े भाई डॉक्टर अब्दुल्ला कादरी साहब, बड़े भाई हाँ हाँ, पीटीवी में माशाल्लाह। क्या नाम, और आज मिलाद के हवाले से। फिर सलमान मियाँ की मैं बात करता हूँ जो साहबजादे हैं। हाजी साहब की तो शादी भी नहीं हुई थी उस वक्त की, हमारी दोस्ती उस वक्त की है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं वही सफ़र कासमी, सिद्दीक इस्माइल साहब और हमारे खुर्शीद अहमद और शहरियार कुद्दूसी, ये हजरात सब अक्सर व बेशतर सब साथ होते थे। कलीमुल्लाह साहब का जो प्रोग्राम होता था रेडियो पाकिस्तान का, महफिल मिलाद महाना, जी जी, आप यकीन जाने उस दौर के जुड़े हुए लोग 1972, 73, 71 के, आज भी हमारे रिश्ते ऐसे ही है। हमारे घर 2-2 साल भी मुलाकात ना हो, लेकिन इनका एहतराम, इनकी मोहब्बत, और इनके ख़ानदान में इनके बच्चों से भी मोहब्बत उसी तरह जैसे अपने ख़ानदान से मोहब्बत होती है। ये रिश्ते हमारे गुमना नहीं चाहिए। अच्छा, मैं अपने दोस्तों से रिश्ते ना, गुमना नहीं चाहिए। ये आपकी वाली बात आपको पता है, जी। मैं सलमान जो हाजी साहब के साहबजादे हैं, उस बच्चे ने माशाल्लाह वहाँ क्रिमिनोलॉजी के अंदर मास्टर्स में टॉप किया अरे माशाल्लाह। और बहुत पढ़ा लिखा लड़का। इत्तेफाक की बात है, उस ज़माने में मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट था पॉलिटिकल साइंस का और वो क्रिमिनोलॉजी का। तो वो जब नज़र नहीं आता ना तो मैं हाजी साहब को फ़ोन करके कहता, हाजी साहब ये लड़का नज़र नहीं आ रहा है मुझे। अरे वाह ये वो रिश्ता था जो हमारा है। यार, सलमान भाई तो छुपे रुस्तम निकले। जी जी, हाँ, वो टेक्नोलॉजी में टॉप किया। टेक्नोलॉजी का टॉप का स्टूडेंट, कोई आम लड़का नहीं है वो। मास्टर्स किए इस्तेमाल। मास्टर्स है। अच्छा, सोशियोलॉजी के भी मास्टर्स है। हाईली क्वालिफाइड तो हैं वो। अच्छा, फिर कभी भी हो ना तो वालिद साहब से बात नहीं करनी, मेरे पास आके कहना, सर अब मैं क्या करूँ सर, ये इसके अंदर ये सब्जेक्ट, बेटा ऐसे नहीं, यूँ कर लो। मेरी तो ख्वाहिश थी कि वो बच्चा यूनिवर्सिटी से PhD करके आगे जाकर अपॉइंटमेंट हो, और वो बासलाहियत लड़के हैं। तो हाजी साहब ने खाली नातख्वानी तक महदूद नहीं किया, अपने बच्चों को स्कॉलर के हैसियत से माशरे के अंदर बाइज्जत नौकरी भी और ज़िंदगी भी अता की है। ये बड़ी बात है वालिदैन की तरबियत की। अब मैं बताऊं सर, जो है ना, ये भी हमारे सर भी जिसे कहते हैं ना, छुपे हुए दरवेश आदमी है, और कभी इस तरह जाहिर नहीं करेंगे। इनके जी, बिल्कुल। पढ़े हुए ना या बहुत बड़ी बड़ी की पोस्ट पे अल्लाह उसके रसूल, साथी हैं, जी स्टूडेंट्स नहीं है, स्टूडेंट इनके हैं। अल्लाह उसके रसूल। अभी वो दुनिया के टीचर्स हैं, उस्तादों के उस्ताद इनके पढ़े हुए बच्चे। जी जी जी, ये वो लोग हैं माशाल्लाह। चलती फिरती अकादमी है भाई, बिल्कुल बिल्कुल। क्या कुछ नहीं सीखा। जैन आशवानी से एक लाइन ले लेते हैं, और शामिर से और जो है ना, मैं बस वो ताहिर भाई की याद में एक लाइन पढ़वाऊंगा, क्योंकि शामिर और ताहिर और अनस करीमी और
زین ہمیں چونکہ زین ہمارے ساتھ ہیں تو میں انس کریمی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ دونوں کا بھی. تو انس آپ جاتے جاتے کوئی لائن سنا دیں, میں کہہ رہا ہوں. کرم کے بادل برس رہے ہیں, دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے, کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے, گلی گلی ہے. اب بات ہے ماشاءاللہ. ایک شعر میں شامیر سے سننا چاہتا ہوں طاہر بھائی کی یاد میں, اور اسی پہ ہم بریک میں نکل جائیں گے. شاہ جی بہت شکریہ آپ کا. پہلے جی شامیر بھی کچھ کہیں. جی ہمارے محمد احمد بھائی کے بڑے بھائی عبداللہ قادری, ماشاءاللہ, جن کی کیفیت یہ ہے کہ بصارت کھو گئی لیکن سیرت تو سلامت ہے. ہائے ہائے. اس دور میں ریڈیو پاکستان کے زمانے میں کوئی کلام پڑھا کرتے تھے, بہت مشہور کلام, اللہ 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 لا الہ الا اللہ. آج تک وہ کانوں میں گونج رہا ہے بھائی. کیا شعر سنا دیجیے نا. ان کو سلامت رکھے. آمین آمین. جی آپ کی آواز میں چلا سنتے ہیں نا, اگلے سیگمنٹ میں سر سے یہ شعر بھی سنتے ہیں حاجی صاحب سے, اسی کا عبداللہ بھائی کی یاد میں. جی طاہر بھائی کی یاد تازہ کریں کوئی نعت کا. پاپا کا ذکر چل رہا ہے تو یہ نعت جو ہے پاپا کو بہت پسند تھی. اللہ آج یہ نعت کا لفظ ان کے آمین اللہم آمین اللہم باہر کا میں قبول و آج منظور ان کا بیٹا پڑھے اور انہیں قبر میں جزا ملے. آمین اللہم آمین. سپے انبیاء میں حضور آپ جیسا, سپے انبیاء میں حضور آپ جیسا, کوئی رب کو پیارا نہیں ہے, نہیں. کیا بات ہے. سپے انبیاء میں, سپے انبیاء میں حضور آپ جیسا, کوئی رب کو پیارا نہیں ہے, نہیں ہے. اور کسی کو بھی ایسا بنا کر سجا کر, کسی کو بھی ایسا بنا کر سجا کر خدا نے اتارا نہیں ہے, نہیں ہے. یہ فرمان ہے رب کون و مکان کا, جو مالک ہے مختار ہے دو جہاں کا. نہیں جو غلام آپ کا یا محمد نہیں ہے ہمارا, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں. سبحان اللہ. کسی کو بھی ایسا بنا کر سجا کر. کیا کہنے بھائی. جیئیں سلامت رہیں شامیر, ماہر بھائی خوش رہیں. پھر یہ ہے نا عید کا دن جو ہے نا خاور بھائی, جی خوش آمدید, وہ چلتا رہے گا انشاءاللہ. تو ذرا نیچرل ہونا چاہیے نا. یہ ہمارے خاور نقشبندی صاحب ماشاءاللہ انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, جو دنیا نعت کے ایک بہت ماشاءاللہ معروف ترین ثناخواں ہیں. گلوبلی اللہ نے ان کی آواز کا بڑا انفلوئنس ہے, بڑی اثر پذیری ہے, بڑے پرستار ہیں دنیا میں. بیٹھے ہوئے تسبیح پڑھ رہے تھے تو میں نے کہا پتہ نہیں کثرت استغفار کر رہے ہیں عید کے دن, یا کیا ایسی کون سی ایسی بات ہوئی ہے جس پر پشیمانی ہے, اور اس طرح کی کیفیت ہے کہ وہ اس میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں وہ کیا کر رہے ہیں. لیکن بہرحال میں ان کو پرسنلی جانتا ہوں, یہ مذاق اپنی جگہ. یہ درود شریف بہت زیادہ پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی اب شہزادے آپ کو عید مبارک. خیر مبارک, آپ کو بھی بہت مبارک. تمام عالم اسلام کو میری جانب سے عید الاضحیٰ کی ڈھیروں ڈھیروں مبارکباد. ماشاءاللہ ہم سمجھتے تھے کہ آپ صرف پڑھنے میں ہی آواز پیاری میٹھی ہے, آپ کی بولنے میں بھی آواز میٹھی ہے. کیا بات ہے.
اگر آپ بقرہ عید سے پہلے جانوروں سے بات کرتے ہوں گے تو بلکہ ہاں میں آپ کو بتاؤں خاور تو بڑا ارینجمنٹ کرتے ہیں بھائی. یہ بہت کریٹیو آدمی ہیں, یہ ہر سٹیپ پہ کچھ نہ کچھ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اپنے جو جانوروں کے ساتھ جو ان کا بیہیویئر ہوتا ہے نا, وہ دیکھ کے تو ہمارا دل کرتا ہے ہم آ جائیں ان کے پاس, یہ والا بیہیویئر ہمارے ساتھ بھی کریں. گڑ کا شربت بنانا جانور کے لیے, پچھلے سال والی ویڈیو میں جی آپ نے دیکھ لی ہوگی, جو آپ نے گڑ کا شہد کا میں کیا نے اپنے کسی دوست کو شیئر کی تھی. ایکچولی وہ گرمی بہت تھی تو میں نے وہ گڑ والا شربت بنایا اور اس کے اندر برف بھی ڈالی اور خود میں پی رہا تھا. تو وہ پھر میرا موڈ ہوا کہ انہوں نے ویڈیو میں یہ کہا کہ بھائی یہ اپنے گڑ کا بچیاں کو بھی شربت ہے, پلاتا ہوں. یہ گڑ کا شربت ہے, ہم سمجھے یہ کوئی کچھ زبردست چیز بن گئی ہے. تو گرمی لگ رہی تھی, جب آپ کو لگ رہی ہو نا, جس وقت جس شے کی طلب ہو اس وقت وہ شے سونے سے زیادہ قیمتی ہے. تو اب وہ انہوں نے اس کی سپ لی, ہم نے کہا یار یہ تو ماحول ہو گیا. آگے جا کے انہوں نے وہی جانور کو پلایا. یہ ہوتی ہے جانور سے محبت, مطلب جو قربانی والا جانور, یہ کمال. خیر اس پر آپ کو آفرین ہے قبلہ. اور آپ انشاءاللہ, ہمارے 2 مہمان اور ہمارے ساتھ ہیں, دنیا قوالی کے ماشاءاللہ بڑے معروف نام ہیں. اور آپ جانتے ہیں ایک تو بہت ہی ہمارے سینئر ہیں, ہر عید پر ہمارا تقریباً ساتھ ہے برسوں سے, جناب ماسٹر ممتاز قوال صاحب تشریف فرمائیں. اور ایک آپ کے شہزادے ماشاءاللہ تشریف فرمائیں, ماسٹر محمد دانش صاحب. اور دانش بھائی بھی اپنا کام کر رہے ہیں, ماسٹر محمد ممتاز صاحب اپنا کام کر رہے ہیں, تربیت انہیں کی ہے, لیکن اپنی اپنی دنیا میں ماشاءاللہ دونوں ماشاءاللہ نام کما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. بہت شکریہ آپ دونوں تشریف لائے اور ہمارے عید کی رونق بڑھائی. بھائی آپ کو میری طرف سے عید مبارک, آپ بھی اپنی طرف سے سب کو عید مبارک. مبارک, ہماری طرف سے بھی سب کو, سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو عید مبارک. آپ دانش بھائی آپ بھی عید مبارک. بالکل, آپ کی حاجی رؤوف صاحب کا بالخصوص تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ اتنا اچھا خوبصورت پلیٹ فارم سجاتے ہیں وہ, اور AR کیو ٹی وی اور جتنے بھی دیکھنے والے ہیں, سننے والے ہیں, اور عالم اسلام کو دلی عید مبارک. آپ کو بھی, اور اتنا اچھا آپ ماشاءاللہ گاتے ہیں دانش بھائی, اور یہ آپ کے سارا اللہ کی مہربانی سب. بے شک, میں کہتا ہوں کہ اپنے بزرگوں کی قدر و قیمت سمجھنی چاہیے, بے شک, بے شک. کیونکہ آپ یقین کریں دانش, آج آپ کو اللہ نے نام دیا ہے, مقام دیا ہے, آپ کی پہچان ہے, یہ شناخت اس وجہ سے ہے کیونکہ آپ کے برابر میں آپ کے سمجھے آپ کی دعاؤں کا اکیڈمی صدقہ بیٹھی ہوئی, بالکل ایسا ہی جو ملا ہے اللہ کے بعد ایسا ہی, ماں باپ کی دعاؤں سے. ایسا ہی, بالکل. یہ ایک بہت اچھی بات تھی. ہمارے ایک بزرگ کہتے تھے مجھے اللہ رب العزت نے سب کچھ عطا فرمایا, اور اس کے بعد جو کچھ ملا وہ ماں باپ کی دعاؤں کی سفارش ایک شامل ہے. ایسا ہی. اس کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے. آپ علی شبیر ہمارے ساتھ ہیں, اور جب سے یہ ہمارے ساتھ ہیں ماشاءاللہ, بس ساتھ ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, تو مجھے چھیپا صاحب بھی یاد ویسے آپ کے ہوتے ہوئے ضرورت بھی نہیں ہے نا کسی, نہیں ہے آپ موقع دیتے کہاں ہیں کسی کو بولنے کا. آپ دیکھیں نا, آپ کو ضرورت ہے موقع لینے کی. ہمیں تو آئیڈیا ہو گیا ہے نا, تو آپ کو ہینڈل کرنے کا طریقہ آ گیا ہے تھوڑا تھوڑا. علی شبیر, جزاک اللہ شاہ صاحب. سب سے پہلے تو بقرہ عید کی میری جانب سے, AR ٹی وی کی ساری فیملی کی جانب سے آپ سب کو, ہمارے ناظرین کو بہت زیادہ عید کی مبارک ہو. اور بیٹھنا میں سمجھتا ہوں ایسے میں سوچ رہا ہوتا ہوں, بلکہ جب بھی AR ٹی وی کا کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے, اتنی بڑی شخصیات ہوں, اتنی معزز شخصیات ہوں, ان میں بولنا, کوئی ریئیکشن دینا, میں اپنے آپ سے یہ سوچ رہا ہوتا ہوں کہ شاید یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے. تو آپ جب جتنا کہہ رہے ہوتے ہیں, جتنا آپ کی گفتگو ہوتی ہے, حاجی صاحب یا جتنے بھی سر بیٹھے ہیں, قوال حضرات ہیں, خاور بھائی بیٹھے ہیں, تو میں لطف اندوز ہو رہا ہوتا ہوں اور کچھ نہ کچھ جو ہے وہ سیکھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہوں. دیکھیں نہیں, انہوں نے بات وہی کی ہے طریقے سے جو میں نے کی, وہی, ہاں تقریباً وہی بات ہے. تو آپ پڑھا کے لائے ہوں گے. یقیناً آپ کے 5 منٹ آپ کے ساتھ اکیلے 5 منٹ کسی نے دیکھا تھا ان کو خاور بھائی کے ساتھ, علی شبیر, اگر مجھے بتا دیجیے گا. صحیح ہے نہیں, الحمدللہ میری سعادت ہے کہ مجھے جو ہے وہ شرف رہتا ہے آپ کی صحبت کا. خاور بھائی اور بہت زیادہ پیار فرماتے ہیں. یہ بہت باادب لڑکا ہے, بہت اچھا بچہ. ہم نے اپنے بڑوں کی دعائیں لی ہیں, انہوں نے ہماری لی ہیں. یہ کوئی الگ بات ہے کہ ہم دعا ان کو دی نہیں ہے کبھی, آج دے دیتے ہیں بھائی. وہ ہم لوگ انہوں نے 2 یا 3 جملے کہے ہیں, اس میں سب کچھ انہوں نے سمیٹ لیا. اندازہ لگا, بہت صحیح بات. کو مبارکباد بھی دے دی, سب کا ادب و احترام بھی سب ملود ہے. علی صاحب یہ بہت بات ہے. ہمارے پاس بہت بڑی بات. بھائی صاحب الحمدللہ یہ اللہ کا بڑا فضل ہے کہ ہمیں آپ جیسی ہستی ملی, اور ہم نے آپ کی تربیت میں
آپ کو دیکھ کر ہم نے پڑھنا شروع کیا, صحیح ہے. نعت سیکھی, بلکہ ہم نے نعت کو سننا بھی آپ سے ہی سیکھا. آپ کو ہم نے دیکھ بات کر سچ ہے. دیکھ کے موٹیویٹ ہوئے اور پڑھنا شروع کیا. اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. اور یہ نیشن حاجی صاحب, یہ نیشن, یہ قوم, اور یہ کتنی قومیتیں وجود میں آئی ہیں, یہ 2 ارب لوگوں میں, یہ سب کے سب آپ کے احسان مند رہیں گے. آپ نے سب کانٹیننٹ میں نعت کو ماشاءاللہ الحمدللہ وہ فروغ دیا. کوئی شک نہیں. آپ لوگ وہ لوگ ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بات ہے نا کہ 50 برس سے زیادہ نعت خوانی کی خدمت کی, 50,000 نعت خواں آپ کو دیکھ کے بنے. اور وہ میں ایک صاحب کہنے لگے نا, ایک اسٹیج پہ تھے, صدیق بھائی بھی تھے, ہمارے بہت سارے اسٹیج شیئر ہوئے ہیں, تو وہ بھی بڑا نام تھے. وہ کسی کو کہنے لگے میں نے یہ کلام جو پڑھا ہے, وہ کلام جو پڑھا ہے, کسی کو بتا رہے تھے. میں نے ان کے کان میں کہا, صدیق بھائی بیٹھے ہوئے, میں نے کہا آپ نے کس کو دیکھ کے پڑھنا شروع کیا؟ واہ, بس انہوں نے ادھر دیکھا, کہہ رہے ہیں وہ تو ظاہر ہے. مطلب ایک کوئی آنسر ہی نہیں ہے نا آپ کے پاس. ایک آبویس سی بات ہے کہ نعت ان کو دیکھ کر, یہ تو خاور بھائی نے بڑی بات کی, ہم سے جو بڑے ثنا خواں ہیں, ہم سے بڑے ہیں, انہوں نے سب نے ان کو دیکھ کے نعت پڑھنا شروع کیا. سرکار کا خاص یہ کرم ہے, خاص آپ پہ فضل. اچھا, میں ماسٹر ممتاز صاحب, ماسٹر دانش صاحب سے ذرا جو ہے نا ایک لائن لے لوں, اس کے بعد پھر ہم آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ. جی ماسٹر ممتاز صاحب, آپ اس کا عید کے حوالے سے جو صورتحال ہے بقرہ عید کی, کیا معمول رہتا ہے آپ کا؟ عید کے حوالے سے یہی ہے کہ اس میں قربانی ہے, جانور لاتے ہیں, قربانی کرتے ہیں الحمدللہ. پھر ماشاءاللہ پوری فیملی ہے, پوتے پوتی ہے, نواسے نواسی, پورا قبیلہ اکٹھا جمع ہو جاتا ہے اور بڑا لطف آتا ہے. ایک تو سنت ابراہیم ادا کر رہے ہیں, اور جو اس گوشت کو کھانے کا مزہ آتا ہے, بے شک بعد میں جو اس کی کلیجی کا جو مزہ وہ تو پھر الگ ہے موضوع ہے. ماشاءاللہ. کلیجی تو پہلے ہے جی. وہ تو آپ کو پتا ہے. پھر آپ تو پھر ابا بھی ہے نا گھر میں, ہمارے ابا آواز مارتے ہیں بھائی کلیجی کا کیا ہوا. بالکل ایک ٹینشن کریٹ, ایک مطلب بڑھ رہی ہوتی ہے ایکسائٹمنٹ. بالکل یہی بات. ابا کی وجہ سے ہماری بھی پھر بھوک لگ جاتی ہے. جی جی, ابا کی آواز بھوک بڑھاتی ہے, ہاں یہ موٹیویشن کا کام کرتا ہے. ہاں جی بالکل. چارج نہیں تھا, آپ آگے تھوڑا سا ہو گیا, ابھی بتاتا ہوں میں آپ. ماسٹر محمد دانش صاحب, جی جی جی, آپ کا جانوروں کے حوالے سے کوئی مختصر سی بات؟ میں بہت ڈرتا ہوں جانوروں سے, قریب نہیں جاتا ہوں. نہیں نہیں ویلڈ تو صحیح لگ رہی ہے آپ. نہیں, بس اچھا, پھر پیار آتا ہے ان پہ لیکن دور سے. اچھا, تو کمزور سا لیا کریں. نہیں, کمزور سا پھر گزارا نہیں ہو سکتا نا, فیملی بہت بڑی ہے. پھر قاری سلمان علی صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ماشاءاللہ فل فروا ہے ماشاءاللہ, وہ ان سے جانور بھاگ گیا. سمجھ میں نہیں آئی یہ بات, ابھی تک ہضم نہیں ہوئی. انہوں نے جس زمانے کا سنایا تھا نا, اس زمانے میں ایسے نہیں ہوں لوگ. زمان نہیں, خیر بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ بندہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یار نہیں صحیح, لیکن وہ اندر سے نا سینسیٹیو ہوتا ہے. میرے بڑے بھائی صاحب جو ہیں, دوسری سر کو میں بات یہ ہے کہ فنکاروں کا جو دل ہے نا وہ ذرا کمزور ہوتا ہے. ہاں نہیں, صحیح میں فنکار میں ایک فنکار بیٹھے ہوئے تھے, میرے دوست تھے ماہر, ان کا کمزور نہیں ہے دل. اچھا اچھا, ہاں, ان کو میں پرسنلی جانتا ہوں, یہ ذرا تھوڑے سے بریو آدمی ہے, حالانکہ ہے یہ بھی فنکار, لیکن یہ جو ہے نا یہ ایک دم ہاں بھائی وہ ذرا ماحول ہے. یہ کچھ سینسیٹیو, جیسے میرے بڑے بھائی صاحب ہیں نا, باہر سے وہ مناسب لگتے ہیں, اندر سے وہ بڑے معصوم اور حساس ہیں. سر سے ایک دفعہ میں نے کہا, سر نے تائید کی ایسا ہوتا ہے. میرے بڑے بھائی صاحب پورا سال پڑھائی کرتے تھے بھائی خاور, پورا سال, اور میں پورا سال کھیلتا کودتا تھا. اچھا, میں فرسٹ آتا تھا, ہائی فیل ہو جاتے. اب اللہ کا کرنا دیکھیں یار, یہ ہوتا ہے. یہ کسی چیز کی طبیعت میں شوخی ہوتی ہے, تو اس کا پک کرنا اور اس کے معاملات ہوتے ہیں. اور یکسو آدمی جو ہے نا وہ بھولے بھالے پن میں جو ہے نا خاموش پیچھے ہٹ جاتا ہے. نہیں بھائی, بریک کے بعد ذرا بوفے میں ملاقات ہوگی بزرگوں کے ساتھ. سب سے پہلے بچوں سے گزارش ہے کہ بقرہ عید کا موقع ہے, پہلے اپنے بزرگوں کو کھلائیں. صحیح ہے نا بھائی, پہلے اپنے بزرگوں کو کھلائیں, ان سے دعائیں لیں, پھر خود کھائیں. ہم ایسا نہیں, ہم پہلے ٹیسٹ کر کے جو چیز صحیح ہوگی پھر پیش کریں گے بزرگوں. اچھا, یہ بھی اچھا ہے, بچوں نے اچھا سوچا ہے. مکرم بھائی کا یہ ہے کہ وہ چونکہ عمر میں چھوٹے ہیں لیکن رتبے میں بزرگ ہیں, جی, تو ان کو تو بزرگ کیٹیگری میں ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ہم نے, ہمارے لیے تو سبھی بزرگ ہیں نا. ہاں نا, نہیں دانش, میں, آپ اور آپ اور آپ, ہم لوگ چلیں بھائی, نوجوان ہیں, اس میں نو انگلش والا ہے, ہاں, تو نوجوان, تو ہم چلے آئیں گے. چلیں جی, بریک کے بعد بوفے پہ ملاقات ہوتی ہے. آئیں آپ بھی ہمارے ساتھ تناول کریں ماشاءاللہ.